जनाब कारी अफजाल साहब कि वो भी तशरीफ लाए और अपने कलाम से हमें नवाजें। मैं पढ़ूंगा इंशाल्लाह आपकी फरमाइश, लेकिन मेरे दोस्तों मैं मतले का शायर नहीं हूँ, मुझे मक्का बना दिया जाता है अक्सर जो है। आइए मैं एक किताब इंकलाबी पहले पढ़ दूं, उसके बाद इंशाल्लाह जलजला तो आपको मैं सुना के रहूंगा। नहीं हुजूर, अभी आप मक्का नहीं है, अभी कई शायर हमारी फहरिस्त में मौजूद। अरे मेरे लिए मक्का हो? नहीं ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। हम सर से कफन बांध के तैयार खड़े हैं। क्या कहने क्या कहने, हम सर से कफन बांध के तैयार खड़े हैं। कहने हेलो, हम सर से कफन बांध। चलिए ठीक है, हम सर से कफन बांध के तैयार खड़े हैं। हम सर से कफन बांध के तैयार खड़े हैं। हम सर से कफन बांध के तैयार खड़े हैं। अरे जालिम को मिटाने के लिए जिद पे अड़े हैं, जालिम को मिटाने के लिए जिद पे अड़े हैं। मेरे दोस्तों बहुत कम वक्त लूंगा मैं आपका, ये मेरा वादा रहा, सुनिए ये भी शेर। दहलाओ ना बारूद से तोपों से बमों से, तोपों से बमों से। तारीख गवाह के निहत्थे भी लड़े हैं, तारीख गवाह के निहत्थे भी लड़े हैं। आइए एक किताब मैं और आपको दो, मेरे दोस्तों अभी इस किस्म की शायरी किसी ने नहीं की, लेकिन मैं जो है वो बात बता देना चाहता हूँ। आज मुसलमान आपस में जो नाइत्तेफाकी है, तो मोदी नहीं पैदा होगा, योगी नहीं पैदा होगा, कसम खुदा की पैदा होगा। आइए मैं एक किताब पेश करता हूँ, शायरी का नाम सिर्फ वाह वाह नहीं होता। मैंने अगले साल भी जब प्रोग्राम पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि कम से कम अपना गिरेबान आदमी अगर झांक कर देखे तो ये जो चहल पहल दुनिया की सारी बर्बाद नजर आएगी। आइए मैं एक किताब पेश करूं। अगर आपस में हम लड़ते रहे सब कुछ मिटा देंगे। हमारे उलमा इकराम बैठे हुए हैं, बुजुर्ग बैठे हुए हैं, उनके हवाले से। अगर आपस में हम लड़ते रहे सब कुछ मिटा देंगे, हम अपने ही बुजुर्गों की मोहब्बत को जला देंगे। अगर सुन्नी वहाबी का करो झगड़ा खत्म दिल से, फिर इस इस्लाम के दुश्मन
तो कदमों में झुका देंगे। तो फिर बिल्कुल इस तरह मुझे सुनो तो कसम खुदा की मजा आए। मुझे बहुत वाह वाह नहीं चाहिए, बस आपके शेर अगर समझ में आ जाए तो वो अच्छी बात। अभी जो है मौलाना बयान कर रहे थे कि शायरी कैसे सुनी जाती है। आदर सुनने वादी का करो झगड़ा खत्म दिल से, तो फिर इस लाम के दुश्मन को कदमों में झुका देंगे। तो फिर इस लाम के दुश्मन को कदमों में झुका देंगे। दरूद शरीफ पढ़ लीजिए एक नात के कुछ शेर, उसके बाद जलबला जो आपकी पसंद है मैं सुना के रुखसत हो जाऊंगा। समाप्त कीजिएगा अल्लाहुम्म सल्ल अला सय्यिदना व अला आलि सय्यिदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। देखना है खुल्द तो तैयबा को जाकर देखिए, देखना है खुल्द तो तैयबा को जाकर देखिए। है बगी फैदा तो तय बात जाकर देखिए। वाकई में आप नाते पाक सुन रहे हैं, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहिएगा, दस नेकी आपको मिलेगी, मेरे भी नामा अमाल में जो है वो लिखी जाएगी। समाप्त कीजिएगा। सुबह भी है कैफ आवर, शाम भी राहत फिजा, है कैफ आवरे शाम भी राहत फिजा। मरहबा सल्ले अला, मरहबा सल्ले अला तये बात मंदर देखिए। देखना है खुल्द तो तये को जाकर देखिए। एक शेर मुझे वाह वाह नहीं चाहिए आपकी, इस पर कसम से दिल पर ये शेर लिख लो और अच्छा कीजिए। कहना कि अफजल टांडबी ने शेर पढ़ा था कि टाट का अस्तर खजूरों की भरी है पातियां, टाट का अस्तर खजूरों की भरी है पातियां। बादशाह है तो जहां, बादशाह है तो जहां का है ये बिस्तर दे, बादशाह तो जहां का है ये बिस्तर देखिए। देखना है खुद तो तैयबा को जाकर देखिए। आइए मैं जो है वो नज्म के कुछ पन आपको सुना दूं, जो आते ही मेरी फरमाइश हुई थी। समाप्त कीजिएगा मेरे दोस्तों, इनकलाबी शेर मैं पढ़ता हूँ लेकिन ये माहौल नहीं है क्योंकि उधम कूद आप लोग ज्यादा कर चुके हैं। अब सुनिए जी, अदा कीजिए, समाप्त कीजिएगा। पेश साहिब फिर यहां से सुनो, पेश साहिब फिर हादसा आएगा, पेश ऐसा ही थे हादसा आएगा, जलजला आएगा, जलजला आएगा,
मेरे दोस्तों वाह वाह आपकी नहीं चाहिए, सिर्फ आप दिल से सुन लीजिएगा, समझ कीजिएगा। जलजला आएगा, जलजला आएगा। मैं आपको बताता हूँ जलजले क्यों आते हैं, समझ कीजिएगा। ये बल छोटा पुरे आने हर फिर तिलावत गई, दिल से प्यारे नबी की मोहब्बत गई, दिल से प्यारे नबी की मोहब्बत गई। मस्जिद सोनी सोनी पुकारे हमें, मस्जिद सोनी सोनी पुकारे हमें, अब तो ईमान जैसी हरारत गई, ये भी अपने ही आमाल की है कमी। हम न जागे मगर रो पड़ी है जमी, हम न जागे मगर रो पड़ी है जमी। जब गुनाहों का हर सिलसिला आएगा, जलजला आएगा, जलजला आएगा। नबी की नात पढ़ी जाए डांस हो ये अच्छी बात नहीं है मेरे दोस्तों, तौहीन होती है जो अभी मौलाना साहब ने बताया था। आइए मैं अपने माँ बहनों के नाम ये बंद करूं। जब गुनाहों की हद हद से बढ़ जाएगी, जब हया खुद हया से शर्माएगी, जब गुनाहों की हद हद से बढ़ जाएगी, जब हया खुद हया से शर्माएगी, वो सब घदाने की खातून सब, वो महाजब घदाने की खातून सब, रक्स महें फिल्म करती नजर आएंगी, रौनक होंगी बाजार की बेतिया, जो उड़ाएंगी इस्लाम की धाजिया, जो उड़ाएंगी इस्लाम की धाजिया, दीन में हद से जब फासला आएगा, जलजला आएगा, जलजला आएगा, जलजला आएगा, जलजला आएगा। इसमें एक मैंने नया बंद जो है लिखा है वो मैंने आपको नहीं सुनाया था, आइए मैं सुनाता हूँ वो बंद। अता कीजिए। ये शबाब और शराब की रंगीनिया, तुझ में आई कहाँ से ये कमजोरियाँ, तुझ में आई कहाँ से ये कमजोरियाँ, भूल बैठा तुम्हारा बाप के हक सभी, भूल बैठा तुम्हारा बाप के हक सभी, दे रहा है बुजुर्गों को अब गालियां, तेरे मियार किरे तार सब खो गए, तुम थे तर पाल दी पर तुम ही सो गए, तुम थे तर पाल दी पर तुम ही सो गए, काफ़िला आएगा, जलजला आएगा।
زلزلہ آئے گا۔ اور وہ بات میں دہراتا ہوں جو میں نے اس سے پہلے کہی تھی، میرے دوستوں زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، پتہ نہیں ہم گھر پہنچتے ہیں کی نہیں۔ ابھی حادثے ہوئے میرے دوستوں، ایکسیڈنٹ کے حوالے سے، ان کو کیا پتا تھا کیا ہونے والا ہے؟ سماعت کیجئے گا یہ بند کاٹھمانڈو کی سرزمین کے حوالے سے، چیختے تھے سبھی کوئی اپنا نہ تھا، درد آنکھوں میں تھا کوئی سپنا نہ تھا۔ نعت نبی پڑھی جائے، آپ ڈانس کریں، اچھی بات نہیں، سماعت کیجئے گا یہ بند۔ چیختے تھے سبھی کوئی اپنا نہ تھا، درد آنکھوں میں تھا کوئی سپنا نہ تھا، بچے بوڑھے جبا سب کے سب پھنس گئے، ان کو نہیں پتا تھا کیا ہونے والا ہے، بچے بوڑھے جبا سب کے سب پھنس گئے، بچے بوڑھے جبا سب کے سب پھنس گئے۔ ہوگا قہر خدا ایسا سوچا نہ تھا، اب وہ تاریکیوں کی ہی پہچان ہے، کل تلک شہر تھا اب وہ ویران ہے، حق مٹانے کا جب فیصلہ آئے گا، سچ مٹانے کا جب فیصلہ آئے گا، زلزلہ آئے گا، زلزلہ آئے گا۔ آخری بند آپ کے نام کرو، قسم خدا کی اتنی سنجیدگی سے سنا، عبادت لگ رہا ہے، اتنا اچھا لگ رہا ہے۔ ایک بھی شعر اگر آپ کے دل میں بیٹھ گیا، ایک بھی بند، تو میں کامیاب رہا میرے دوستو۔ سماعت کیجئے گا یہ دنیا کچھ نہیں ہے، سماعت کیجئے گا کہ دنیا دنیا کرتا پریشان ہے، دنیا دنیا تو کرتا پریشان ہے، یہ چمک دیکھ کرے کیوں تو حیران ہے، چاہتے ہو سکون اگر دوست، سنیے گا یہ بند، چاہتے ہو سکون اگر دوست، پھر نماز بھی ہے اور قرآن ہے، پھر نماز بھی ہے اور قرآن ہے، دل میں خوف خدا اور ہو عشق نبی، تم گزارو اصولوں سے یہ زندگی، تجھ میں افضال کب حوصلہ آئے گا، تجھ میں افضال کب حوصلہ آئے گا، اگر ہم سب نہیں سدھرے تو پھر زلزلہ آئے گا، زلزلہ آئے گا، پیش پھر حادثہ آئے گا، زلزلہ آئے گا، زلزلہ آئے گا، زلزلہ۔ جی جی سبحان اللہ، اس کو اگر دعا مل جائے قسم سے یہ ہوتا ہے۔ میں آپ سب کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے جس سنجیدگی سے میری بات، وہ میری بات نہیں، آقا کائنات، صحیح بات ہے، صحیح بات، بے شک جو میں نے سوچا، اور
قبول کیا, اللہ تبارک و تعالی ہر طرح سے آپ کو نوازے, ہر طرح سے سرفراز فرمائے. آمین آمین آمین. ثم آمین. اپنے محبوب کے طریقے پر آمین آمین. دنیا میں اور آخرت میں سچے اور پکے مسلمان کی طرح آپ کی پہچان. آمین. ایک نظم کے دو پند میرے دوستوں, آپ ہو اسلام کے دیوانے اور اسلام کو آپ کو بچانا. اسلام کسی کا محتاج نہیں ہے, اللہ تعالیٰ اسے کبھی جھکنے نہیں دے گا. لیکن میرے دوستوں, اپنے نیک بندوں کو دنیا میں کس لیے بھیجا ہے, کس لیے بھیجا ہے؟ آئیے میں بتاتا ہوں. اسلام پھر بچاؤ, ایسے ہی سنیے گا میرے دوستوں جیسے ابھی ہمارے حضرت نے کہا ہے. اس میں ایک بند فلسطین کے حوالے سے جو فلسطین میں ہو رہا ہے اس کے حوالے سے میں سنا رہا ہوں, سماعت کیجئے گا. اسلام پھر بچاؤ, اسلام پھر بچاؤ, اسلام پھر بچاؤ, ایمان کو بناؤ, ایمان کو بناؤ. یاد کیجئے گا یہ تاریخ کے حوالے سے یہ بند. اسلام پھر بچاؤ, اسلام پھر بچاؤ, اسلام پھر بچاؤ, ایمان کو بناؤ, ایمان کو بناؤ. کنگن نہیں ہے پہنے ہم نے کلائیوں میں. ٹیپو سلطان کو یاد کرو میرے دوستوں, جس پر الزام لگایا گیا لیکن وہ ایک مجاہد تھا. کنگن نہیں ہے پہنے ہم نے کلائیوں میں, سر کو نہیں جھکایا ہم نے لڑائیوں میں, ہم نے لڑائیوں میں توڑے غرور ایسے پت جھڑ ہو جھڑتے جیسے, توڑے غرور ویسے پت جھڑ ہو جھڑتے جیسے. دنیا کو یہ بتاؤ, اسلام کو بچاؤ. اس سنجیدگی سے سنیے گا جب بھی پروگرام ہو, قسم سے ڈانس کر کر مت سنیے گا, عبادت نہیں ہوگی. وہ سماعت کیجئے گا آپ کو فلسطین کے حوالے سے یہ بن. برمن ہو جا فلسطین, معصوم سب پڑے ہیں عزت کو تار کر کے, حیوان سب کھڑے ہیں. کیا کہنا, برمن ہو جا فلسطین, معصوم سب پڑے ہیں عزت کو تار کر کے, حیوان سب کھڑے ہیں, حیوان سب کھڑے ہیں. مائیں بھلا رہی ہے, آنسو بہا رہی ہے, مائیں بھلا رہی ہے, آنسو بہا رہی ہے. اب فرض تم نبھاؤ, اسلام کو بچاؤ, اب فرض تم نبھاؤ, اسلام کو بچاؤ, اسلام پھر بچاؤ. اور یہ بند آپ لوگوں کے لیے, سارے مسلمانوں کے لیے, میں غیر قوم کو نہیں کہوں گا, قسم سے اپنوں سے بات کروں گا. سماعت کیجئے گا. اسلام پھر بچاؤ, اسلام پھر بچاؤ, امن و امان ہو قائم, انسانیت ہو زندہ. آدم کا ہے جگر تو پھر کیوں بنا درندہ. 10 روپے میں ایمان بیچ دیتے ہیں ہم لوگ قسم سے. امن و امان ہو قائم, انسانیت ہو زندہ. آدم کا ہے جگر تو پھر کیوں بنا درندہ, پھر کیوں بنا درندہ. زنگ لگ چکا دلوں پہ مردہ ہو حوصلوں میں, زنگ لگ چکا دلوں میں مردہ ہو حوصلوں میں. قرآن انہیں سناؤ, اسلام پھر بچاؤ, قرآن انہیں سناؤ.
इस्लाम। बहुत अच्छे।